कच्ची मिट्टी है, इट दा सराहना है, इट दा सराहना, चमड़े दा कोल है, मुड़का है ते फरूक सुता है। दो नौकर ने तमीमदारी ते असलम। तमीमदारी आया, कुम या अमीर अल मोमिनीन, मोमना दे अमीर उठ। अग निकली अगार चो सिरी मदीने वाल टुरी आउंदी है, साड़दी आउंदी है। आपने पासा पलटिया ते सौ गए। वो अगों दिया, कुम या अमीर अल मोमिनीन, उठो। फिर आपने करवट तीजी बारी कहंदा, उदों उठोगे जदों सब कुछ सड़ जाएगा। जागी जे उम्र लगा मैं पढ़न, जागी जागी। उठे आ किया, उन्हें कहा जी अग आ गई, जिमीदारां दी फसलां साड़ दी पई ते 20 बंदे बाल्टियां रेत पानी उतों सुक्की चादर लाई, आप उत्ते लै मेरा कोड़ा हाथ च फड़, जिधरों अग आउंदी है ना उधर चल। और तू शाने सहाबा सिर्फ शेरां दे चस्के लैण वाले मौलवी हो, चल तू। उन्हें कहा जी सुक्की चादर सड़ जाऊंगा। कह लगे सुन, जे तेनू वेख के कुत्ते आंगू अगे लग के अग ना भजे ते फिर मुहम्मद की गुलामी कैसी। सुभान अल्लाह जनाब, वाह वाह वाह। एट और पिया जंग दो हला, जिन्हों स्वाद है बोले हला। अग भज पई, ये भी भज पिया, जिथों निकली सी वड़ गई। बाहर निकल के कहंदी भराओ बुझ गई है, भराओ बुझ गई है। फिकरा है नुकात ते उत्ते मैं बादशाही की थी। फिकरा है, फिकरा उमर दी चादर उत्ते होवे, दुनिया दी बुझ जाती है, उमर इत्थे होवे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, शहनशाह खिताबत, जिंदाबाद जिंदाबाद। तू घर खत लिख बुढ़ी नू, ले इथों फारग होना, घर जा जरा, मेरी नूह धी तेरी बीवी। उनके चाप का जल्दी कर। वो तेन कहेगी चुप करके सौ जा, मैं तेनू ही जानती हूं, तेरे पिछलियां ने। कम अज कम मौलवी हजरात, मैं खुद मौलवी आई नो जिन्नी को वैली है। ते जेड़ा नील नू रुका लिखे चलदा है, ओ तेरे आखे मुल्ला रंड ना लगे। जेड़े आखे रुका लेके डांटे ते सुक्का नील चल पवे, उसे उमर कहते नहीं। फरूक आज़म शान च उलमा वेना दा देंदे हो नहीं देंदे। या रसूल अल्लाह जन्नत ही सूरज होएगा, फरमाया नहीं। जन्नत ही चन्न होएगा, फरमाया नहीं। ला यरौना फिहा शम्स वला ज़महरीरा, नहीं। ते फिर हनेरी होएगी, फरमाया नहीं। अच्छा नहीं, चस नहीं आई भी, चन्न भी कोई नहीं, सूरज भी कोई नहीं, मोमबत्ती भी नहीं, तो हनेरी होनी है क्या? नहीं, रोशनी। 8 जनता ने फरदौस, अदन, मावा, खुल, दारुसलाम, दारुल मकामा, इल्लीयीन ते जन्नत नईम, कमर, अतारत, जोरा, शम्स, मरीक, मुश्तरी, जोहल, 7 आसमान। मौलवी 7 ज़मीनां दे नाम दस नाम ले। रमका, जल्दा, अरफा, जोया, मलता, सिजीन, अजबा। तवज्जो, नबी ने क्या नहीं सोने जा सूरज चंद तारे कोई नहीं जागी होए ते फिर जो दो चांद जन्नत अंधेरी होएगी। फरमाया ना, जिथे उमर बैठा सी, फरमाया कुम इन्ना उमरा सिराजुल जन्ना, आई जन्नत दा दीवा। ओ बोल आई, एक बार क्या पंजाबी आज, ओ एक आज, ओ बोलो आज जन्नत दा दीवा। ओए ओ उमर जेड़ा 8 जनता जगमग कर दे, मुहम्मद तेरे जैसा। बस बह जा लठे को। सदीके अकबर नू कोई कम पै गया नबी नाल, ये सिर्फ तेरी खातर लगा पढ़, वगरना इस ऐल नहीं है। आप टुर पे जहां गेटे मुस्तफा ते पहुंचे, इधरों अली ने भी पै गया। जोड़ लगा पान दूंदा, दोवें हो गया कट्ठे एट द गेट ऑफ मुस्तफा, नबी दे दरवाजे थे। आए हाय हाय, बोल नबी दे, बोल नबी दे। एक सदीक है, एक अली है। जे तू फौत ना हो तो एक फिक्रा अली दी शान दा पढ़ ला।
चलो सियाबी सही उंज नहीं मनता चौथा यार नहीं मनता तो सियाबी तो है ना वाली तवज्जो पीर होवे जमाने दा ते सारे मरीद होवे ते कवे पुत्रा सामने कमरे अंदर काला सप मच्छर है ते नेर को पकेरे जुत्ती ला के वड़ना है हाँ जी सोचो जरा केड़ा बढ़ेगा हौसले दा काम में याली जी 70 तलवारां लेके मारन नहीं खिलोते ने समेगा ना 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 जिस जुमले की कीमत चाहिए खबर खलो अगे आ रहा अली ने कहा जी हाजिर सौ गया वो ऐसी नींदरी कदी नहीं आई जी उस रात आई अद्धी रात हुई ना क्या बात है अबू लाभ ते मेरा दिल खुश होया एक बंदा कहंदा मैं वेखा अजे उठिया नहीं अबू लाभ ने एक थप्पड़ मार के मोरा मेरे होंदियां तू हाशमियां दे घर जाती पाएगा हुण मौलवियां कोलों दाद लैनी है मैं मेरे होंदियां ये आप जड़ा कहंदा अजे सुत्ता है सारी रात सक्के चाचे मक्के दे मुशरक ते काफर जिन्नू मोहम्मद समझते रहा उसे अली कहते सुभान अल्लाह जनाब वाह वाह बोले नहीं इधरों अली मुर्तजा आ गया तो सदीक़ अकबर आप फरमान लगे किमें आए हो एक कमली वाले दे नाल काम में अबू बकर कहन लगे या अली तुसी वड्डे हो दरवाजा तुसी खड़काओ 3 कदम अली पीछे हो के कहंदे ने लाला तुसी वड्डे हो पहले तुसी खड़काओ जे तेरा मूड होवे तो दुआं दा जोड़ पावां नी मूड होवे हजरत अली बोले आपने क्या माताला शम्सु वला गरबत मिन बादी अला रजुलिन अफज़ला मिन अबी बकर ने सदीक ओ अबू बकर मैं नबी कोलों सुनिया सूरज दी अख ने ऐसा बंदा वेखिया ही नहीं जेड़ा अबू बकर नालों अफजल होवे कुंडी तुसी खड़काओ की गल चुपी कर गए हो हुन बारी आ गई यारे गार दी मैं नूरुल अबसार चोपे पढ़दा हूं 3 कदम पिछा हट के गए सुन मेरे कोलों आता ही तो खैरिन निसाइल खैरी रिजाल नबी ने क्या कायनात दियां औरतां विचों अफजल मेरी धी फातिमा मैं अफजल मर्द अली दे नकाज दे दिती कुंडी तुसी खड़काओ जागी जरा वारी तू दसदा जी वारी की वारी आ गई अली दी इज़ा काना यौमुल क़ियामत यजी और रिज़वान खादिल जनान बिमफातिल जना मफातिल नार व यक़ूलु लका या अबू बकर अर रब्बो जल्ला जलाओ युकरो का सलाम व यक़ूलु लका हाज़ि मफातिल जन्ना मफातिल नार ए बस मन शेतल जन्ना व बस मन शेतल नार ओ क़यामत दा दिन होएगा नफसी नफसी दा आलम होएगा सज्जे हाथ विच जन्नत दियां कुंजियां खब्बे हाथ दोज़ख दियां कुंजियां लेके जन्नत दा दरोगा लभदा फिरेगा किधरे अबू बकर वेख्या जे घबरा गया मेरी वारी हालां बच्चा मैं 80 सालां दा मेरी वारी चुप तो काके दी वारी बड़ा अंजन करदा सी हुन बोल अली प्यान देने लभदा फिरेगा जिथे अबू बकर मिलनगे हाय हाय बर्दाश्त करी अली प्यान दई ओ कहेगा या अबू बकर अर रब्बो जल्ला जलालहू युकरे का सलाम सारे नफसी नफसी पा कर देने प्यारे अबू बकर अल्लाह सलाम आंदाई रावी अली है रावी हाथ अगे कर हाजी मिफ्ताल जन्ना वहाजी मिफ्ताल मिताउन्नार मफातिउन्नार आ ले जन्नत दियां चाबियां आ ले दोज़ख दियां कुंजियां ए बस मन शेता इलल जन्ना व बस मन शेता इलन नार या अबू बकर अली ने क्या और रिजवान कहेगा अल्लाह प्यान दई ए कुंजियां जन्नत दियां अबू बकर ए दोज़ख दियां जिन्नू दिल कर दई जन्नत वाड़ दे क्या इख्तियार है वाह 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 कदी सुने ही है अबू बकर ते जिन्नू दिल कर दई दोज़ख धक्का दे दे कुंडी तुसी खड़काओ
اور تھوڑا جا بول میرے کو عربیاں تھوڑیاں سن لے کنڈی تسی کھڑکاؤ ہن اگے علی سی سرکار نے کیا کالے اگے ابو بکر سی آپ نے کیا کالے نہ پو میرے کو سنو میں نبی دے کول غزوہ خیبر والے دن اندر گیا تمبو دے اگے دودھ دا پیالہ پیا سی میں کیا کملی والے کے دے لیے آپ نے مسکرا کے کیا اے طالب الغالب واللو لے علی ابن ابی طالب واسطے فتح دا چنڈا گڈن دا انعام جنت دا دودھ تے سونیا چنڈ کنڈی تسی کھڑکاؤ بول تھوڑا جائے کنڈی میں چھڑ دین آر دی کیونکہ تھک گیا کنڈی تسی کھڑکاؤ ہن واری آگئی علی دی آپ نے کیا سن ابو بکر لا وہ دینا ایمان و ابی بکر لا وہ دینا ایمان و ابی بکر و ایمان اہل الارض راجع علیہم بغیر فرمایا ابو بکر میں نبیاں دے نبی کو لو سنیا اگر ایک پلے چ ابو بکر دا ایمان دوجے پلے چ دنیا دا ایمان رکھ دئیے ابو بکر دا پارا ہی تے کنڈی تسی کھڑکاؤ نجم شخص بلا دا نہ ہے خدا دی قسم میں کروں سوچ کے ہو رہا سی اب منڈے نے پڑھیا تو میرے دل چاپے نہ دساں ابو بکر کیے کنڈی تسی کھڑکاؤ کنڈی تسی ابو بکر صدیق کہنے لگے علی میرے کو سن ساری کائنات پیدل ٹرے گی براق کتے ایک نوجوان اڑدا آ رہا ہوئے گا ہائے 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 بولو اڑدا آ رہا ہوئے گا فرشتے پوچھن گے اے کون ہے آواز ہے گی ھذا علی ابن ابی طالب اے علیہ کنڈی بولے نجے کنڈی تسی کھڑکو جنہا میں جملہ پہلے پڑھ چکی ہوں ان واری آگئی علی دی آپ نے کیا ہر جنتی دی قطار وکھری لیکن تیرے لیے حکم ہوئے گا ادخل من حیث شئت ایھا صدیق الاکبر جتھوں دل کردہ ہی لنگ جا سارے کھلے نہیں ابو بکر کہندے نے ذرا میری کولوں سن بینا کسری و کسرو ابراہیم خلیل اللہ کسر علی ابن ابی طالب نبی نے کیا قیامت دے دن ایک پاسے میرا محل ایک پاسے دادے ابراہیم دا ویچ علی دی کوٹھی کنڈی تسی کھڑ اے دو میں جڑے نے تسی کھڑکاؤ وہ آندے نے تسی کھڑو اللہ نے جبریل نو کیا میرے یار نو 10 بار دے ویکھ سرکار دو عالم باہر نکلے سجے ہاتھ نال ابو بکر نو کھبے نال علی نو لا کے سینے نال لا کے گل کیتی جے جاگو تے سناواں وحکم نفس محمد صلی اللہ علیہ وسلم لو ان البحار اسبات مدادا والاشجار اقلاما وعلى السماوات والارض كتابا لعجزوا عن فضلكم وعن وصف اجركم اے علی باہر نکلن گے نبی جفی دعا نو پا کے کہیں گے او یارو اگر سمندر سیاہی بن جان دنیا دے درختاں دیاں کلمہ بن جان کائنات دے انسان تے فرشتے لخاری بن جان سیاہی تو اڈے دعا دیا تعریفاں نہیں مکنیاں ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری سیدی مرشدی تاجدار ختم نبوت علماء حق اہل سنت کوئی سواد آ رہے کوئی ساری سواد حذیفہ یمانی انہوں دی قبر تو میں گیا تو انوی رب لے جائے سلمان فارسی حذیفہ یمانی جابر بن عبداللہ انصاری اور آخری شہزادہ طاہر یہ مدین چنے چارے کٹھیاں اور میں وہ خوش نصیب ہوں پاکستان دا خطیب جنہیں بریلی جا کے پڑھے مولویو میں وہ جنہیں بلال حبشی دی قبر نال ٹھو لا کے پونا گھنٹہ دمشق وچ پڑھے ادھا گھنٹہ میں فضا دی قبر تے 1 گھنٹہ 10 منٹ صحابہ کاف دی غار اگے بہ کے خطاب کیتا علی دے پتراں دا نوکر بن مولوی تیرے ٹھول وج جان گے سبحان اللہ کوئی لطف آ رہا ہے بولو مزہ آ رہا ہے یاد رکھ
یاد امام جعفر صادق علیہ السلام آپ فرماندے نے والدانی صدیق مرتين مینو ابو بکر 2 باری جمے ہیں. ہاتھ کھڑے کر میں 2 باری دساں. مینو ابو بکر نے اونچی بولو 2 باری. میں پوچھا مولا کیویں؟ فرمایا میری ماں دا نام فروا، فروا دے ابے دا نام قاسم دے ابے دا نام محمد تے محمد دے ابے دا نام ابو بکر. اے دا مطلب ہے ابو بکر میرا بن گیا دادا. ہن میری ماں دا نام فروا. ایک لین موک گئی. میری ماں دی ماں میری نانی اسما دا ابا عبدالرحمان دا ابا پھر ابو بکر. میرا نانا بھی ابو بکر. سبحان اللہ جناب، سبحان اللہ. اور سن لے آگو دے میرا نانا بھی ابو بکر، اگوں بول میرا دادا بھی ابو بکر. حذیفہ یمانی تھک گئے میں جا رہے چھوڑ کے بعد. حذیفہ یمانی آ گئے. میرے نبی نے فرمایا آج مدینے چیلان کر دو صحابہ دی روٹی میرے گھر. اور ٹھنڈ پہ گئی کڈے مقدرہ لے جنہ دی روٹی نبی دے گھر. بولو دادیو میں تم جملہ سنا جا. حذیفہ یمانی نے فرمایا اعلان کر دے آج چولہے نہیں بالنے آج مصطفیٰ دے گھر ساریاں دی روٹی ہے. جا آگے قطاراں بنا کے بہ گئے صحابہ. بلال چھابے چ روٹیاں رکھ لے اگے کھانا رکھ دے کوئی کھائے نہ. سب تو پہلے ایک ایک لقمہ میں تروڑ کے دینا. اے لو. اچھا نہیں سواد نہیں آ. پہلے میں لقمہ ایک دینا اے لو پھر روٹی کھانی ہے. اے ایک ایک نبی دین دی ہوں دن ایک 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 واری آگی ابو بکر دی. انہوں کو جان اٹھ کے بخان چیپی لاتی ہے صبح دیا بانگا تک انہوں کو ہل کے بخان توجہ جی میں تسا کی تھی میرے نال سن گور دے نال ایک ایک لقمہ. خاور بیٹا واری آ گئی صدیق اکبر دی. نبی نے ایک لقمہ دیتا اونا کھادا. نبی نے اگے قدم چوک کے پھر واپس رکھ کے ایک لقمہ اور پھر قدم چکیا مڑ کے ایک لقمہ پھر ساریاں نو ایک تے ابو بکر نو 3. مینو پوچھ پی نجم شک کیوں 3 جی ساریاں نو ایک تے ابو بکر نو 3 کیوں؟ ایک شخصیت پڑھنی بڑی اوکھی ہوندی ہے. کیوں 3؟ یا عباس بن عبد المطلب چاچے سکے پوچھیا پی اینو 3 اے کیوں؟ فرمایا میں پہلا لقمہ دیتا جبریل بول کے کہن لگا قال له جبرائیل حنی اللہ کا یا عتیق اور دوزخ تو آزاد بندیا مبارک کو بھی مصطفیٰ دے ہتھوں روٹی مل گئی. میں مڑ کے دوجا لقمہ دیتا پچائیں قال له میکائیل. ہن میکائیل بولیا حنی اللہ کا یا رفیق اور یار غار مبارک ہوئی. دوجا مل گئی. میں مڑیا عرش وچ زلزلہ آیا. تیجا لقمہ دیتا قال له رب العزت حنی اللہ کا یا صدیق. رب بول کے کہنے لگا مبارک ہوئی یا صدیق. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری. تاجدار صداقت، تاجدار صداقت، تاجدار صداقت، شہنشاہ خطابت. میں پہلی باری پھنس گیا نکا کلاں. قسم نہ میں نہیں سی پتا بھی بابے دا پنڈ ہے. جہاں میں گیا تھے مولوی میں کہا یہ میں خیر پنڈ. انہوں نے کہا بابے خادم رضوی دا پنڈ ہے. وہ جنہی کو تقریر میں نو یاسی وہ پھول گئی. رات نو میں کہا چھیتی باڑی میں طبیبہ. پھر جڑی میں اتھے توڑ پٹی وہ دنیا نے آج تک نیٹ تے ویکھی ہے. جڑا ڈر جو بھی کو خطیب ہے جس ادوں ہوں دی. آج 14 تاریخ میرا غوث دے ممبر تے خطابی ڈائریکٹ بغداد 13 دی میری فلائٹ ہی سنی. اس تو بعد 16 یا 17 نو میں نجف علی دے روزے تے پڑھنی. 20 نو میں حسین دے روزے تے پڑھنی. میں تینوں اپنے کیڑے کیڑے پروگرام دساں ایویں دل سوندا جائے گا. بس اینا تینوں مشورہ دینا علی دے پتراں دا نوکر بن. میں اینا ابو بکر صدیق پڑھیا ہے جے مولوی اور رسو نہ تے دادا اینا کو پڑھنا.
ना सदी अगों ना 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 वाबी है ते स्पीड मार के जाना वो भी जन्नत चाहता है देवबंदी है ते वो भी जन्नत जाना चाहता है कोई शिया काला आलम ला के मातम करके स्पीड मार के जाना वो भी जन्नत चाहता है जे कोई सुन्नी है ते 11वीं दियां खीरां पका के जाना वो भी जन्नत चाहता है मौलवियां दे सिर ते कुरान रख के पुछ जिस जन्नत नूं स्पीडा मारन डे हो उस जन्नत दे मालिक कौन ना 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 तू ना सद मैनू टेंशन ही कोई नहीं क्योंकि तुसी ना था सुनते मैं चेक कर बैठा मैं अपना आप पूरा करना चाह रब ने जन्नत वेच छड़ी है अली दे पुत्र ने खरीद ली मौलवी हुन भी बोलो मैं कुरान लगा पढ़न मुफ्त नहीं लई इन्नल्लाह हश्तरा मिनल मोमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्नह रब ने जान लई है ते जन्नत वेच छड़ी है जान लई है ते जन्नत है जरा बोलो जन्नत है बेटा अजीम तेरे वास्ते खबर 1 मिनट एक नोट देंगे मैं पिंड का नाम की जी 372 दुकान ते चला गया एक बोतल दी रूह अफ़ज़ा दी उन्हें कहा जी आ लो ये नोट मैं 5000 का नोट कट के देता मौलवी कोई छोटा दे नहीं उन इंज करके वेंदा की वेना मौलवी मेरी बोतल 1 नंबर है वेना चुप करके सुनना तेरा नोट ते 2 नंबर नहीं खावर पुत्र जिन्ने 300 दी बोतल देनी है 300 दी बोतल देनी है 300 दी बोतल देनी ओ नोट 40 वारी वेंदा है जिन्ने उरा समेत जन्नत वेची ओ गाहक नहीं वेंदा नारे तकबीर नारे रिसालत नारे तहकीक नारे हैदरी नारे हैदरी अख दा तारा दिल दा चैन गली गली नगर नगर अबू बकर गली गली नगर नगर अबू बकर नगर नगर गली गली अली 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 हुन मर गया नगर नगर गली नारा है हैदरी या अली वाह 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 क्या बात इस दा दी वजह ते मैंने फसाई रखा भी जे बाबा पढ़ गया जे वो मैनू कहंदे साडा 50 लाख लग गई तो तू प्रोग्राम खराब करूं मेरी जिंदगी दे 55 साल जिन्ना रोब ना अज मेरे ते पाया ना वो मैनू डराई जाए ले साडा प्रोग्राम तू खराब करना है तू पढ़ गया देखो की होएगा तवज्जो अली दे पुत्र ने मुफ्त नहीं लई मैं पेड़ च गज रहा इन्नल्लाह हश्तरा मिनल मोमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्नह तवज्जो ए आ तस्वीर ए मैं वेच दिया अपने बेटे खावर नूं 100 रुपये च हुण 100 मेरे कोले मैं नोट पाड़ दियां ये बोल सकता है उची बोलो ए तस्वीर दे मोती मोती आवाज सुट देवे मैं बोल सकदा रब जन्नत वेची है हुसैन ने खरीदी है कीमत पूरी दे के असगर दे हुसैन बोलिया बोलो 13 साल दा कासिम थे बोलिया 18 दा अकबर थे बोलिया